You are watching E-Awaaz TV, Voice of Community. जी साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप तमाम खैरियत से होंगे। प्रोग्राम में आप तमाम को खुश आमदीद कहना चाहती हूँ। बहुत से लोगों से मुलाकात होती है, बात होती है, और मैं आज जिस हिसाब से प्रोग्राम को शुरू करने जा रही हूँ, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ में बहुत से लोग जो अच्छे वक्त में आ गए थे, दे पेड द प्राइस, दे फोकस देमसेल्फ टू एजुकेशन, एंड उन्होंने पाकिस्तान को दामे दरमे सुखने हर तरीके से पाकिस्तान का नाम रोशन किया। मैं इसी तरह की एक शख्सियत से आपकी मुलाकात कराने लगी हूँ, एंड आई एम वेरी लकी टू हैव हिम टुडे। रीज़न बीइंग, क्योंकि अभी 3 दिन पहले पाकिस्तान के एक जर्नलिस्ट जो टोरंटो में आए हुए हैं, उन्होंने स्टेटमेंट दी कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का आपको हमने इसलिए नहीं बाहर भेजा कि आप हमारी पॉलिसीज़ में मदाखलत करें, आपको हमने पाकिस्तान से बाहर मुल्कों में इसलिए भेजा था कि आप हम पैसा भेजें। अल्लाह के नेक बंदो, आपके मुल्क में एक्सट्रीमिज़म इतना ज़्यादा है, ठीक है, मगर ये लोग, वो पाकिस्तानी जो ओवरसीज़ गए, उन्होंने तालीम हासिल की, शऊर हासिल किया, पाकिस्तान को हर प्लेटफॉर्म में एक्सपोजर दिया। They are your ambassadors, better than those ambassadors जो पर्ची के ज़रिए बाहर के मुल्कों में अपनी सर्विसेज देने के लिए जाते हैं। जिस शख्स को मैं इंट्रोड्यूस करने जा रही हूँ, he came long ago, मगर जब आए थे तो तालीम के मकसद के लिए ही आए थे, और यूनाइटेड स्टेट्स मूव हुए पाकिस्तान से इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के तौर पे अपनी यूनिवर्सिटी की तालीम के लिए। बुनियादी तौर पे इनका पेशा वकालत है, और वकालत में भी मुझे अभी पता चला है कि डबल डिग्री आपने हासिल की है। माशाल्लाह, ही इज़ वेरी सक्सेसफुल। जैसे मैंने पहले कहा, ये वो लोग हैं जिन्होंने गवर्नमेंट के लेवल्स के ऊपर हर प्लेटफॉर्म में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। ये वो लोग हैं जिन्होंने बेहतरीन तालीम हासिल करने के बाद अपने पेशे में नाम कमाया। ये वो लोग हैं कि जिन्होंने जब ये नाम कमाया तो पाकिस्तान में अपने रिश्तेदारों को, ज़रूरतमंदों को, जहाँ डोनेशंस की ज़रूरत थी, वहाँ पैसा भी दिया। ये वो लोग हैं जो पर्ची पे नहीं चलते। ये वो लोग हैं जिन्होंने हकीकत में पाकिस्तान के लिए काम किया। जनाब साजिद तारड़ साहब मेरे साथ हैं, पंजाब से आपका ताल्लुक़ है, बिजनेसमैन हैं, बाल्टीमोर में यहाँ पे रहा करते हैं। सर, मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। Walaikum salam. Thank you so much. So nice, so kind of you. Arifa, I'm very privileged and feeling very humble. Honored to be on your show. You are very well-reputed journalist yourself, and I'm looking forward. थैंक यू वेरी काइंडली, थैंक यू वेरी काइंडली। एंड मैंने जितनी बात कही है, आई रियली मीन इट। मैं सर पहली बात जिस चीज़ को मैं एड्रेस करना चाहती हूँ, देयर वाज अ टाइम कि ज्यूइश हमेशा से तालीम में, आप जितने नोबेल प्राइज़ उठा के देख लें, गिन के देख लें कितने साइंटिस्ट हैं। सेकेंड वर्ल्ड वॉर भी होती है, जितना आज का आपको असला नज़र आता है, इसके पीछे वो दिमाग थे जिन्होंने अच्छी तालीम, डॉक्टरेट की डिग्रीज हासिल की थी। जापान सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जब हुआ तो जापान ने अपना पूरा का पूरा फोकस तालीम के लिए की तरफ वक्फ किया, और खामोशी के साथ अपने ये 100 साल गुजारे। आगे आ जाएं आप चाइना की तरफ, अगर आप देखें, चाइना को ईस्ट इंडिया कंपनी जब यहाँ पे आती है तो वहाँ के लोगों को ड्रग्स के ऊपर डाल दिया गया था, यानी टोटल ड्रगस्टर्स थे। फिर उन्होंने अपनी तालीम में अपने आप को मनाया कि उनका बच्चा, माँ बाप पैदा होने से ही बच्चे को इतना फोकस करते हैं कि वो सिर्फ तालीम की तरफ उसका रुझान होता है। और आज देखें चाइना कहाँ से कहाँ पहुँच गया। अनफॉर्चुनेटली बहुत से लोग जो पाकिस्तान में हैं, पाकिस्तान वडेरों की सरजमीन है, जागीरदारों की सरजमीन है, सरमायादारों की सरजमीन है, वो अपने जो उनके काम करने वाले हैं, उनके जो वर्कर्स हैं, दे नेवर वांट देम टू गेट एजुकेशन, दे नेवर गिव देम गुड क्वालिटी एजुकेशन। रीज़न बीइंग कि उनको डर लगता है, खौफ है, फियर है कि ये लोग हमारे बराबर आके ना खड़े हो जाएं। कुछ इसके बारे में फरमाएंगे, यानी अल्हम्दुलिल्लाह यू आर लकी इनफ दैट आप एक अच्छे फैमिली से, एक अच्छे मुकाम से, आपने तो अपनी तालीम को हासिल करने के बाद जो पाकिस्तान को दे रहे हैं और जो दुनिया को दे रहे हैं, दैट इज़, मेरा दिल चाहता है कि हर आदमी इनकी बायोग्राफी को देखे ज़रूर। तो पाकिस्तान के सिनेरियो को कैसे डिस्कस करेंगे आप? मैं आपको सबसे पहले तो आप थोड़ा सा मुख्तसर तारफ कराना चाहूँगा।
I was born in Mandi Bahauddin, is a small town in Pakistan. My father was a lawyer. He went to law school in 1958. Lekin meri inspiration, not only my father, my mother was a teacher. She was a headmistress in Mandi Bahauddin in a very tough times. जब लोग अपनी बच्चियों को तालीम के लिए स्कूलों में नहीं भेजते थे, मेरी वालदा यहाँ पे 17 साल मेरे साथ रही. मुझे हमेशा ये कहती थी कि मैंने ये प्रोफेशन एज अ प्रोफेशन नहीं करके किया, मैंने इबादत समझ के पढ़ाती रही हूँ. और मैं समझता हूँ आज मैं जो कुछ भी उनकी दुआएं हैं, मैंने यहाँ से आके लॉ किया, MBA किया यहाँ से. उसमें फंडामेंटल डिफरेंस इन बिटवीन एंड मेनी अदर ओवरसीज पाकिस्तान इज हियर, स्पेशली इन द US और UK. मैं वेरी अर्ली एज में आके आई मेड द डिसीजन दैट आई हैव फाउंडेड my utopia. I have founded the freedom and I will live here for good. And उसमें very early days पे मैंने decide कर लिया था कि America will be my homeland, Pakistan is my motherland, and I definitely would love to serve both of them in any fashion. अब उसमें ये है coming to the politics, this is my way of integration. मुश्किल है क्योंकि वेस्टर्न सिविलाइजेशन के अंदर सियासत जो होती है या वोट्स पे होती है या पैसे के बलबूते पे होती है. वोट्स हमारे यहाँ इंटरेस्टेड नहीं है. हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी, उनकी ज्यादातर सियासी नशोनुमा पाकिस्तान के हालात की वजह से नहीं होती, बल्कि और दूसरा खासकर जिस तरह आपने आज खुद फरमाया अपनी ओपनिंग स्टेटमेंट के अंदर कि हमें एज एन बजाय एज ए डायस्पोरा प्रमोट करने के हमें डॉलरों और पाउंडों की शक्ल में देखा जाता है. हमें बजाय इस डायस्पोरा को ट्रेंड करके डिग्रियां देकर हमें कोई स्किल देकर बाहर भेजा जाए, हमें जो समझा जाता है कि इनकी ये डॉलर और पाउंड कमाएंगे और जो पाकिस्तान की रूलिंग एलीट है हमारे डॉलर्स और पाउंड के साथ लंदन और टोरंटो और दुबई के अंदर प्रॉपर्टीज खरीदेंगी. यही वजह है आज. दिस इज व्हाट द सिचुएशन इज. नो ऑफेंस टू माय कम्युनिटी एंड to the diaspora. We are way behind in Washington DC. मुझसे पिछले दिनों किसी ने ये सवाल किया था कि what is the situation of Pakistani diaspora? Why Pakistani diaspora is not comparative to the other diasporas? Even then the Bengali diaspora is moving forward with the speed. तो मैंने उनसे यही जवाब दिया था, जो हमारी फैक्ट्री के हालात हैं वही हमारे हालात हैं. तो फैक्ट्री के हालात आपके सामने हैं. बहुत शुक्रिया. कमाल की आपने बात की. उसमें सर ये कि probably it might be a very bold statement. हम टीम प्लेयर्स नहीं हैं. Probably that is the weakness of our moral fiber कि we are not the team players. हम अपने पर्सनल गेन्स के बारे में बात करते हैं और बहुत पहले भी, और जनाब डोनाल्ड ट्रंप साहब ने भी ये कहा, और इसमें सदाकत है. सच बिल्कुल कड़वा है कि हम बाज़ औक़ात डॉलर के लिए अपनी माँ को बेचने के लिए भी तैयार होते हैं. अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के जो जर्नलिस्ट हैं वो ये समझते हैं कि दुबई में इन्होंने वर्कर्स को भेज के और लेबर जॉब के ऊपर वो बेचारे वर्कर अपने घरों में पैसा भेजते रहे 10-10 साल 15-15 साल, पाकिस्तान जाते भी नहीं हैं. तो इन्होंने जो यहाँ पे स्पेशली नॉर्थ अमेरिका और ब्रिटिश और ऑस्ट्रेलिया की तरफ जो लोग गए हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, दे आर एक्सपेक्टिंग सेम फ्रॉम देम. दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट. हालांकि वो मुल्क वो है जहाँ पर अगर आपको प्राइम मिनिस्टर चाहिए तो फ़ौरन शौकत अजीज़ की सूरत में प्राइम मिनिस्टर आ जाता है. अगर आपको मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस चाहिए तो जनाब हफीज़ शेख की सूरत में, और बेशुमार मिसालें हैं. उनके मुल्क में जो लीडर्स हैं, हुकूमत करते हैं, दे हैव सो मच मनी, फिल्थी रिच हैं, they can buy anything from Pakistan, from any department. Moving forward, आपने वकालत की डिग्री हासिल की, और एक चीज़ जिसको मैं और कॉम्प्लीमेंट करना चाहती हूँ, आई एम स्ट्रॉन्ग एडवोकेट ऑफ दिस. अक्सर मैंने कहा, मैं हर माँ से ये रिक्वेस्ट करती हूँ, बल्कि हर बाप से ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप अपनी बेगम से कहें कि ये ब्रांडेड पर्स यहीं रह जाएगा, वक्ती पहचान है, आपको इज्जत तो ज़रूर देगा. फोकस ऑन योर चिल्ड्रन. एज जनाब साजिद तारड़ साहब ने कहा, वालिद लॉयर थे, but the credit goes to his mother. She was a teacher and she was focused for his education. And these are the mothers जो can make a difference in the upbringing of their children. Anyways, I'll move forward. I'm so sorry sir, आपसे बात होगी, मगर आपकी बात से अखज़ करते हुए मैं अपने आम पाकिस्तानियों के लिए एक पैगाम भी ज़रूर दूंगी. मैं हर औरत को कहती हूँ, जागो, फैशन के लिए मत जागो, जागो अपने बच्चे की बेहतरीन तालीम के लिए, क्योंकि आपका बच्चा कैन चेंज द फेट ऑफ पाकिस्तान. सर आपने यहाँ आए, वकालत की, और you know, once you are a lawyer and you are a renowned lawyer, so you start minting money.
ویئر ایز آپ نے وہ تو کیا ہی کیا مگر آپ گورنمنٹ کے ساتھ ریپبلکن کے ساتھ ملے اور گورنمنٹ لیول پہ کام بھی کیا اینڈ یو آر آئی بلیو سو یو آر ایڈوائزر ٹو پریزیڈنٹ ٹرمپ ایز ویل از دیٹ رائٹ؟ Yes, I was advisor to him on diversity and not only this, عارفہ صاحبہ اس میں میں نے جو میری اچیومنٹس ہیں جو خاص کر میں سمجھتا ہوں اچیومنٹ اگر اس کو دیکھا جائے تو 2016 میں RNC ریپبلکن نیشنل کنونشن کے اندر I was a speaker, the first Muslim and first Pakistani speaker. اور اس کے بعد I'm the first Pakistani and first Muslim who has spoke at inauguration in the same year 2016. I was part of the campaign. اور 2020 کے اندر بالخصوص جو میں سمجھتا ہوں اس سے بھی بڑی بات یہ ہے کہ my portfolio was part of Donald Trump's website جو ان کی کمپین 2020 میں تھی. میرا کانٹریکٹ تھا ان کے ساتھ to work as an advisor to the campaign at the same time. اور دوسرا during his period I had interviewed for many other positions, matter of fact, لیکن جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ صاحب he was anti-establishment. یہاں پہ I used to lead a Trump camp, but دوسری طرف سے ہوتا تھا کہ ہماری ریپبلکن ایڈمنسٹریشن ہماری ریپبلکن پارٹی کے اندر بھی گروپنگ تھی, ان کی اپنی اسٹیبلشمنٹ بھی تھی. اور آپ کو یہاں یہ بتانا چاہوں گا کہ دس از پارٹ آف امیرکن پالیٹکس ٹریڈیشن کہ جب بھی امیرکن پریزیڈنٹ آتا ہے تو 4000 جابس ویکیٹ ہوتی ہیں واشنگٹن ڈی سی کے اندر, وہاں پہ لوگوں کو ہائر کیا جاتا ہے تاکہ اس کا اس کینڈیڈیٹ کا اس پریزیڈنٹ کا مینڈیٹ انفورس کیا جائے. انفارچونیٹلی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے پیریڈ میں وہ 4000 اپوائنٹمنٹیں جو تھیں وہ فلفل نہ ہو سکیں ڈیو ٹو دا ریپبلکن اون اسٹیبلشمنٹ, ڈیو ٹو دا پیپل اپوائنٹڈ بائی دا اوباما انٹو دا سسٹم, جو کہ آج بھی چل رہا ہے. آج بھی ڈپارٹمنٹ آف جسٹس جو ہے اس کو پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے, اس کو استعمال کیا جا رہا ہے اگینسٹ دیئر اپوننٹس. آپ دیکھ رہے ہیں جس طرح آج کل بھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب از گوئنگ فرام ون کورٹ ٹو اندر کورٹ, which is not fair. 3 سال پہلے بیٹھے رہے ہیں, جب ان کے پول اوپر آ گئے ہیں تو now they are all the Department of Justice has waken up now. تو یہ چیزیں ہیں. الٹیمیٹلی میں بھی اسی کا حصہ رہا ہوں, وکٹم رہا ہوں, چیزیں رہی ہیں. لیکن یہ کہ up till today I believe in, I have studied democracy and political science in detail. تو اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونا اتنا آسان نہیں ہے. پر ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح ان کا سلوگن تھا کہ I will drain the swamp, اور کانگریس اس وقت سوامپ بن چکا ہے, بنا ہے. آپ دیکھیں ابھی جو ریسنٹلی کیون مکارتھی جس طریقے سے ان کو نکالا گیا ہے, تو that system is not working, کانگریس is not working. یہاں پہ ایک چیز آپ کے دیکھنے والوں کو بتاؤں گا, only 11% Americans they have faith in Congress. So most of the Americans they believe the Congress is not operating properly the way it's supposed to be. کی بات ہے سر. میں نے اپنی زندگی میں دیکھا چیزیں ڈسینڈنگ آرڈر میں ہوتی ہیں, یعنی بڑوں کو دیکھنے کے بعد چھوٹے وہی کرنا چاہتے ہیں. جیسے اگر میں پاکستان کی بات کروں تو بڑوں کے بیچ میں کرائم کامن ہے, ٹیکس نہ دینا کامن ہے, رشوت لینا کامن. اب چھوٹا کہتا ہے کہ اگر وہ سروائیو کر سکتا ہے تو میں بھی سروائیو, تو نیچے اوپر سے نیچے کی طرف یہ زہر پھیلا. ویئر ایز اگر میں دنیا کو کمپیئر کرتی ہوں تو امریکہ تو مطلب اب یہ ڈونلڈ ٹرمپ اوباما کے جانے کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ اور بائیڈن کے درمیان اگر ہم پولیٹیکل کمپینس کو دیکھتے ہیں تو ویری ڈرٹی کمپینس. ابھی آپ نے جیسے بات کی کہ امریکہ کی ہسٹری کے بیچ میں 4000 جابس کریٹ ہوا کرتی ہوتی تھی, جابس بھی کریٹ نہیں ہوئی ڈونلڈ ٹرمپ کے. سو ہی واز ناٹ فیورڈ بائی دا سسٹم. اینڈ اب جو انڈائٹمنٹ کی اگر بات کرتے ہیں, اب دا فارمر پریزیڈنٹ آف امریکہ, آپ امیجن کریں کہ کتنا ہیومیلیٹنگ سلوک کیا جا رہا ہے. بٹ the man has very strong nerves. So مجھے لگتا ہے کہ آج کے دور میں جو حکومتیں ہیں وہ دوسرے کو ڈرٹی کرنے کے لیے یہ جو سوشل میڈیا کمپینز اور لوگوں کی مائنڈس کو کی ریگنگ کرنا, تو یہ چیزیں مجھے لگتا ہے اب امریکہ میں بھی بہت کامن ہے. اور جتنا گندا نیوڈ اور ولگر بیان ہے وہ اتنا زیادہ پروموٹ ہو رہا ہے. Definitely. میں تھوڑا سا میں آپ کو یہاں بتانا چاہوں گا کہ آج کل what is the state of America, what is state of Washington DC. تو اس میں ایک تو یہ میں بتانا چاہوں گا کہ براک اوباما صاحب جب آئے تھے تو انہوں نے ایک تو سب سے پہلے تو انہوں نے کہا تھا اپنی کمپین میں کیا ول بام پاکستان کے حوالے سے. پھر ان کے دور کے اندر جتنے ڈرون اٹیک پاکستان پہ ہوئے آپ سوچ بھی نہیں سکتی اس کو.
लेकिन उनका जो एक मशहूर उनका कोट है वो बताना चाहूंगा. उन्होंने कहा था कि आई विल चेंज द फंडामेंटल्स ऑफ दिस कंट्री एंड ही हैज सक्सेसफुली डन इट. अब वो किस तरह है? इस वक्त एक उन्होंने एक ऐसा माइंडसेट बनाया है अगली जनरेशन का. वो कहते हैं कि व्हाट अमेरिका हैज डन फॉर अस, अमेरिका इज नॉट अ गुड प्लेस टू बी. हमारा नेशनल एंथम रेसिस है, हमारा झंडा रेसिस है, द वर्ड व्हाइट हाउस इज रेसिस. आजकल आपको बताना चाहूंगा कि वॉशिंगटन डीसी के अंदर एक मूवमेंट चल रही है इस वक्त कि जेफरसन का मेमोरियल जो है उसको डिमोलिश किया जाए. इस वक्त जो नई जनरेशन है वो कहते हैं जॉर्ज वॉशिंगटन इज नॉट आवर फादर एनीमोर, ही वाज अ स्लेव ओनर, ही वाज ऑप्रेसर. तो ये एक जो उन्होंने एक माइंडसेट कर दिया है अमेरिका के अंदर, मैं समझता हूं. और यहाँ पे एक ऐड करना चाहूंगा बात, 234 साल की हिस्ट्री है डेमोक्रेसी की यहाँ पे. और अगर आप हिस्टोरिकली पढ़ें तो ज्यादातर सुपर पावर्स जो है उनका साइकिल ऑफ लाइफ वो पूरा होता है 250 साल में. अगर आप ग्रीक सिविलाइजेशन देखें, आप ब्रिटिश एम्पायर की हिस्ट्री देखें तो 2.5 साल में वो अपना साइकिल पूरा करके नीचे आ जाती हैं. लेकिन एक फंडामेंटल चीज होती है, वो कभी फॉरेन थ्रेट्स के साथ नहीं डिमोलिश होती है गिरती, उनको इंटरनल थ्रेट्स होती हैं. इस वक्त अमेरिका इज फेसिंग द सिमिलर सिचुएशन, क्योंकि देखा जाए तो नई जनरेशन उनके अंदर, डोनाल्ड ट्रंप साहब ने अपनी कैंपेन में कहा था कि वी आर लैकिंग innovation, we are staying behind in innovation, we are failing in math. आज से 2-3 महीने पहले मुझे हार्वर्ड एक कॉन्फ्रेंस अटेंड करने का मौका मिला, तो मैंने अपनी एक ख्वाहिश जाके मैंने क्लासरूम्स देखी मुख्तलिफ. तो मुझे सिर्फ वहां पे 2 किस्म के लोग नजर आए, या चाइनीज नजर आए या भारतीय नजर आए वहां पे. तो उसमें मुझे ब्लैक एंड व्हाइट नजर नहीं आए. अब वो ब्लैक एंड व्हाइट क्यों नहीं है, और मैं उसके साथ सपोर्टिंग आर्गुमेंट दूंगा. इस वक्त फेडरल हमारी गवर्नमेंट डीसी के अंदर उन्होंने अपने स्टैंडर्ड्स लोअर कर दिए हैं, ग्रेजुएशन की डिग्री खत्म कर दी है, उन्हें ग्रेजुएट अमेरिकन मिल ही नहीं रहे जॉब्स के लिए. अब दूसरा एक और सपोर्टिंग आर्गुमेंट है, उन्होंने अपने इंटेलेक्ट को आउटसोर्स कर दिया है. अपने बच्चे उनके पढ़ नहीं रहे, वो भारत से सीईओ को इंपोर्ट कर रहे हैं. आप यहाँ पे देखें, अगर हर दूसरी कंपनी जो है उसका या तो सीईओ भारतीय होगा या उनके बोर्ड के ऊपर 1-2 लोग जो होंगे वो भारतीय नजाद होंगे. तो जब अपनी आप कौम को ये कहें कि स्मोकिंग इज बैड बट स्मोक वीड, मरवाना, तो इनको पता है कि व्हाट मरवाना वीड डज, इट्स अ गेटवे टू एडिक्शन. हर जो आज क्रैक कोकेन एडिक्ट है वो शुरू वीड से करता है, इनको पता है, लेकिन इंटेंशनली उनको लीगलाइज किया जा रहा है. इस वक्त बड़े हमारी गवर्नमेंट और सियासतदान ब्रैग करते हैं कि देखें जी वीड हमने लीगलाइज कर दिया है, इससे हम कितना पैसा कलेक्ट कर रहे हैं, टैक्सेशन. सो ओरिजिनली आवर नेक्स्ट अमेरिकन जनरेशन, जिसको कहते हैं ना ग्रोइंग पेन्स, फटीग हो चुके हैं. अब वो इनोवेशन की तरफ नहीं जा रहे, इनको लीड करने के लिए लोग भारत से आ रहे हैं. और ये दिस इज अ ट्रेंड, दिस इज अ फैशन नाउ, जिसमें मैं समझता हूं. और दूसरा एक सबसे बड़ी बात यह है कि इलेक्शन जो है, लोगों का, पीपल आर लूजिंग फेथ ऑन इलेक्शन एट द सेम टाइम. उस पे सबसे बड़ा अगली स्टेज बताना चाहूंगा. हमारे प्रेसिडेंट इस दफा, अमेरिकन जो पॉलिटिक्स का एक मैं आपको ट्रेडिशन बताना चाहता हूं. जब भी अमेरिकन प्रेसिडेंट विन करके व्हाइट हाउस जाता है तो वो बाई पार्टिसन हो जाता है. वो हमेशा ये कहता है कि नाउ आई एम अ प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका, I will lead every American regardless of their Republican or Democrat. ये ट्रेडिशन ओबामा पीरियड से खत्म हो चुका है. उन्होंने अपने पीरियड के अंदर सिर्फ और सिर्फ डेमोक्रेट पार्टी, और उसमें भी बल्कि अफ्रीकन अमेरिकन जो 13% है पॉपुलेशन का, हर डिपार्टमेंट की उनकी ख्वाहिश थी कि उसको लीड करे अफ्रीकन अमेरिकन. When your sexual orientation and your skin color become the merit, that is wrong. That is wrong. That's not I'm in a favor of. Majority, according to the democratic values, majority need to lead. और दूसरा, America's foundations, they are based on conservatism. तीसरी बात इस पे मैं ऐड करना चाहूंगा, buying an American dream. American dream is a part of American culture. अब वो American dream क्या है? वो भी Republican है. वो किस तरीके से लोग यहां आते हैं दुनिया के मुख्तलिफ कोनों से, इंटाइटलमेंट्स के लिए नहीं आते, यहां पे आके फूड स्टैम्प्स कलेक्ट करने नहीं आते. दे आर लुकिंग फॉर फ्रीडम एंड दे आर लुकिंग फॉर कंपैरेटिव मार्केट प्लेस. यहां पे आके मेहनत करते हैं, अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, और अच्छा घर, अच्छी गाड़ी, और लिविंग इन पीस. दैट इज पार्ट ऑफ द अमेरिकन ड्रीम विच इज नॉट सोशलिस्ट. लेकिन आज अफसोस के साथ है, अमेरिका और खासकर आप जिस कंट्री में बैठी हैं, यहाँ पे अब हम सोशलिज्म और कम्युनिज्म की बातें कर रहे हैं. मेरे ख्याल में the people need to go see North Korea, Venezuela, Cuba before they wish for that, socialism or communism. Well, this is what is going on. This is I try to give you America 101 in 5 minutes, but this is what the state of mind of the young generation in America.
سر آپ نے کمال کی باتیں کی اور بالکل صاحب اگر آپ بات کرتے ہیں ڈرونز کے تو اوباما کے دور پہ ہوئے تھے اور ہم بعض اوقات ایزمپشن زیادہ کر لیتے ہیں, توقعات زیادہ لگا کے بیٹھ جاتے ہیں. جی ایک مسلمان آ گیا اور پتہ نہیں اس نے مسلمان دنیا کا کیا کر لینا ہے. آپ نے ان کی اسٹیٹمنٹ کوٹ ان کوٹس میں will change the fundamentals of USA and which are changed to an extent now. بہرحال ابھی جب بات کی اور اس کے بعد ابھی آج کل بھی ایک کمپین چلی ہوئی ہے, وہ بائیڈن صاحب کے اگینسٹ چلی ہوئی ہے کہ اس وقت پاکستان میں جو رجیم چینج ہوا ہے اس میں بائیڈن انتظامیہ نے بڑا رول پلے کیا ہے. آئی تھنک ڈونلڈ ٹرمپ کا دور بیچارہ سب سے بہترین دور اس لحاظ سے پاکستان کے لیے گزرا تھا. کیا فرمائیں گے اس کے بارے میں کہ اگلے الیکشن میں کیا ہوگا, یا پاکستانی تو ووٹ دینے کے لیے آپ نے فرمایا کہ نکلتے ہی نہیں ہیں, وہ ہمارے جرنلسٹ نے اس کو اتنا برین واش کر دیا ہے کہ تم ووٹ بھی مت ڈالو, اپنی ریپرزنٹیشن بھی نہ دو, حالانکہ یہ لسٹیں چیک ہوتی ہیں بعد میں کون کون سی کمیونٹی کے کتنے لوگ ووٹ ڈالنے کے لیے نکلے, وچ از اے بگ نیگیٹو فار دا پاکستانی کمیونٹی کہ یو ڈونٹ پارٹیسپیٹ ان دا الیکشنز. تو ہمارے پیچھے والوں نے وہاں والوں کو تعلیم نہ دلوانے دی, یہاں پہ جو لوگ آئے ان ملکوں میں ان لوگوں کو اس چیز پہ مائل کیا کہ تم پیسے منٹ کرنے کی مشین ہو, تو اپنے دماغ کو استعمال نہ کرو. میں سر آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ پاکستان میں اوباما کا جب آپ نے ذکر کیا, میں حالانکہ امریکہ کے بارے میں بہت ساری باتیں آپ سے کرنا چاہتی ہوں, سننا چاہتی ہوں آپ سے, مگر رجیم چینج پاکستان میں جو ہوا اور پریزیڈنٹ بائیڈن نے اتنا عرصہ جو پاکستان کی وہ الیکٹڈ گورنمنٹ تھی بات بھی نہیں کی ان سے. جب عمران خان اور چیف آف آرمی اسٹاف امریکہ میں آتے ہیں تو باجوہ صاحب کو ریڈ کارپٹ ٹریٹمنٹ دیا گیا اور پاکستان کا کچھ بھی نہیں ہوا, مگر بائیڈن انتظامیہ نے اپنی افغانستان کی شکست کا بدلہ لیتے ہوئے اور امریکن فورسز کو پاکستان سے نہ گزرنے دینے کی سزا یا ایبسلیوٹلی ناٹ کہنے کی سزا رجیم چینج کی صورت میں دی. اس کے بارے میں کوئی اگر چاہیں تو آپ اپنا بیان دے سکتے ہیں. دیکھیے اس میں یہ کہوں گا کہ اگر امریکہ اتنا اسٹرانگ ہوتا تو اس طریقے سے افغانستان سے ذلیل و خوار ہو کے نکلتا اگر وہ رجیم چینج کرنے کی ملکوں کے اندر صلاحیت رکھتا. دوسرا میں یہ بتانا چاہوں گا کہ افغانستان کے اندر ان کا انٹیلیجنس فلیور تھا. امریکن جنرلز یہ کہتے رہے تھے کہ 1 مہینے تک طالبان جو ہے کابل پہنچیں گے, لیکن تیسرے دن ہی 1 ہفتے کے اندر سارا کچھ گر گیا وہاں سے. دوسرا میں یہ بتانا چاہوں گا کہ اگر آپ گوگل کریں تو CIA operations in Asia اور all over the world right now they are not that strong the way they used to be. اب ماضی کے ساتھ ان کو کمپیئر کیا جاتا ہے کہ شاید جس طریقے سے ساؤتھ امریکہ کے اندر CIA جو تھی وہ رجیم چینج کرتی تھی, اب وہ صلاحیت نہیں رہی. دوسری اگر چینج کرنی تھی تو انہوں نے اپنے ڈپلومیٹ کو کہنا تھا کہ ان کو وارننگ لکھ کر دے دو بھی ہم رجیم چینج کریں گے. تیسری بات یہ میں کرنا چاہوں گا کہ عمران خان صاحب نے امریکہ کو بڑے خوبصورتی کے ساتھ سرو کیا ہے. وہ میں بتاؤں کس طرح. سی پیک کو ان کی آنکھ میں چپتا تھا سی پیک, عمران خان صاحب نے اس کو بند کر کے رکھا. ان کو اوپر سے اڑنے کی اجازت, ایئر سپیس ان کا یوز کرتا رہا ہے امریکہ. دوسرا اس میں یہ میں بتانا چاہوں گا کہ فال آف کابل اس میں ضرور ہے یہ کہ یہاں پہ لوگ کہتے ہیں, بلکہ وہ بھی ریپبلکن کہنے والے ہیں, ڈیموکریٹ نہیں کہہ رہے ہیں. ریپبلکن 22 سینیٹرز تھے جنہوں نے یہاں پہ بل جو تھا آفٹر فال آف کابل دیا تھا کہ we wanted to have a clarification from the Pakistan کہ وہ کس طریقے سے وہاں پہ سپورٹ کرتے رہے ہیں ان کو, اور جب ریپبلکن واپس آئیں گے کبھی پاور میں تو وہ دوبارہ یہ کویسچن کریں گے. لیکن میں اس پہ یہ کہوں گا امریکہ از ناٹ دا اسٹرانگ اینی مور. جس طرح کہا جا رہا تھا کہ رجیم چینج کرنے کے بارے میں, اگر اتنا اسٹرانگ ہوتا تو اس وقت تو کیوبا کے اندر چائنا بیٹھا ہے, اس کو روک لیتے ہیں. اس وقت ہمارا مانرو ڈاکٹرن ہے ساؤتھ امریکہ کے اندر, ہم کسی سپر پاور کو, دیٹ از واٹ دا مانرو ڈاکٹرن از, کہ ساؤتھ امریکہ کے اندر ہم کسی سپر پاور کو انٹروین نہیں کرنے دیں گے. اس وقت دیکھا جائے ارجنٹائن, برازیل اور کئی ممالک جو ہیں دے آر لوی ڈوی ود چائنا. بلکہ اس سے بڑی بات یہ ہے ایران کا, آپ 1 مہینہ پہلے خبریں دیکھیں, ایران کے فارن منسٹر ساؤتھ امریکہ کے اندر اس طرح گھومتے رہے جس طرح وہ ویکیشن پر ہیں. تو امریکنز اب اس وقت جو میں نے آپ کو پہلے اپنے پریمبل میں یا کوئی پچھلے سوال میں نے بتایا کہ امریکنز دے آر لوزنگ ول آف اٹ. امریکنز دے آر لوزنگ
उनको ये ओबामा साहब इनके दिमाग में डाल गए हैं कि यू हैव बीन सिटिंग ऑन अ फ्रंट सीट सिंस 400 years, यू हैव बीन लीडिंग द वर्ल्ड फॉर 400 years, इट्स ओके टू सिट ऑन अ बैक सीट एंड लेट्स चाइना राइज। और दूसरा आपको मैं बात बताना चाहूंगा कि इमरान खान साहब या किसी और पाकिस्तानी को ना कॉल करना बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के सबसे बड़ी रीजन ये थी कि इस वक्त भारतीय डायस्पोरा इन वॉशिंगटन डीसी सो स्ट्रांग, इस वक्त व्हाइट हाउस की 300 पॉलिसी मेकिंग अपॉइंटमेंट्स जो है वो भारतीय निजात है। इस वक्त रिपब्लिकन पार्टी के 2 प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट निकी हेली और उसके बाद रामास्वामी, विवेक रामास्वामी, यह प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट है। इस वक्त अगर देखा वर्ल्ड बैंक का चेयरमैन इस वक्त जो है अजय भंगा है। इस वक्त मैं बताना चाहूँ इस वक्त बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन जो है उनका स्पीच राइटर भारतीय है। इस वक्त व्हाइट हाउस का जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और उनका सोशल मीडिया प्रमोटर है वो भारतीय है। तो इन चीजों, इन सर्कमस्टांसेस में क्या ख्याल है वो आपको कॉल करके अपने भारत के साथ रिलेशनशिप खराब करेंगे? इस वक्त इसको मैं एक और सपोर्टिंग आर्गुमेंट इस पे देना चाहूंगा। इस वक्त अमेरिका का जो रिसेंट यूक्रेन क्राइसिस और उसके बाद ताइवान क्राइसिस, this was the part of American foreign policy to engage China in Taiwan, और ताइवान को एंगेज करने के लिए भारत जो है उन्होंने बड़ी खूबसूरती के साथ अमेरिका के दिमाग में ये बात डाल दी है कि वी आर द ओनली वन कैन सर्व योर पर्पस, वी आर द ओनली वन हु कैन स्टैंड अगेंस्ट चाइना। इन सर्कमस्टांसेस में आपसे बात करके व्हाई दे नीड टू ऑफेंड इंडिया एट द सेम टाइम, और यहाँ पे उनके नर्व सिस्टम में इन वॉशिंगटन डीसी टुडे, मैं बल्कि आपको ये भी बात बताना चाहूंगा आरफा के मैं वाहिद एक पाकिस्तानी हूँ जो मुसलसल पाकिस्तानी एडमिनिस्ट्रेशन को सिग्नल देता रहा हूं पिछले 10 साल से कि यू आर बिहाइंड इन वॉशिंगटन डीसी। मैं अपने डिप्लोमेटिक मिशन एम्बेसियों को बताता रहा हूं कि प्लीज फोकस ऑन द सेकंड जनरेशन पाकिस्तानीज, इनको बताओ व्हाट इज द इलेक्शन 101। अनफॉर्चुनेटली नोबडी पेड एनी अटेंशन। न्यूयॉर्क सिटी, न्यूयॉर्क इस पाकिस्तानियों का गढ़ है। इस वक्त सबसे ज्यादा पाकिस्तानी न्यूयॉर्क में है। एक काउंसिलमैन नहीं है वहां पे। कांग्रेसमैन होना तो बहुत बड़ी बात है, सेनेटर होना तो बहुत बड़ी बात है। इस वक्त 5 भारतीय जो है दे आर कांग्रेसमैन, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस पे ना पाकिस्तान ने तवज्जो दी, ना पाकिस्तानी डिप्लोमेटिक मिशन ने तवज्जो दी। और क्यों दें? आप देखें आज पाकिस्तान के हालात क्या है। आप, मेरा मकसद है, आप द ओनली कंट्री ऑन द प्लेनेट आई बिलीव जो 76 साल से खैरात, कर्जे और एड पे चल रहा है। आप, और दूसरा हर चीज के अंदर करप्शन इन्वॉल्व है। आपके कोविड का एड जाती है वो भी आप खा जाते हैं, वो भी दुबई ले आते हैं, लंदन ले आते हैं। सैलाब का पैसा आता है वो भी लंदन पहुंच जाता है। आपके सारे फैसले लंदन और दुबई में होती है। पूरी कैबिनेट की मीटिंग दुबई में होती है। मैं किसी एक पार्टी का नाम नहीं लूंगा, उसकी वजह यह कि आई डोंट हैव एनी पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स इन पाकिस्तान। लेकिन आर यू सेटिस्फाइड व्हाट इज गोइंग ऑन इन पाकिस्तान? मैं रिसेंट एक छोटी सी मिसाल देना चाहूंगा। कड़वा सच है, काकड़ साहब आए यहाँ पे यूनाइटेड नेशंस के अंदर स्पीच देने के लिए, जरूरत थी उनकी। He's a caretaker prime minister, जिसका सोल ऑब्जेक्टिव है टू हैव फेयर एंड स्पीडी इलेक्शन विद इन 90 days। या यूनाइटेड नेशंस में आने की क्या जरूरत थी? फिर उसके बाद वो अपनी पूरी फैमिली और एंटोराज को लेकर इंग्लैंड गए। फिर उसके बाद वो एफिल टावर फ्रांस में फिरते रहे। अब मेरी इंफॉर्मेशन के हिसाब से वो चाइना जाने की तैयारी कर रहे हैं फैमिली समेत। ये बट why nobody is asking these questions to him कि हम एक बैंकरप्ट कंट्री हैं, what is going on? और दूसरा रजीम चेंज करना पाकिस्तान में क्यों? व्हाई अमेरिका नीड टू डू दैट? आप पहले ही सब कुछ जो आप वो मांगते हैं अमेरिकन आप दे देते हैं। व्हाई दे नीड टू चेंज योर रजीम? करते हैं और आप सोने की प्लेट में रख के देने के लिए तैयार हैं। मैं यहाँ पे एक और बात ऐड करना चाहूंगा, ये कोट करना चाहूंगा अमेरिकन की तरफ से। वो कहते हैं कि जब हमने परवेज मुशर्रफ के साथ निगोशिएट कर रहे थे तो हमने जो सारी शर्तें रखी थी, हम सोच रहे थे कि शायद परवेज मुशर्रफ साहब इस पे हमारे साथ निगोशिएट करें, लेकिन ही एग्रीड on every single thing we put it in front of them। तो जब आप इस तरह हाथ बांध के कौमों को सर्व करेंगे तो रजीम क्यों चेंज करेंगे भाई वो? और दूसरा, जब को उन्हें पता है आईएमएफ का पिछली किस्त देने के लिए उन्होंने नाक से लकीरें निकलवाई आपसे, तो व्हाई दे नीड टू चेंज द रजीम? मेरे ये तो एक बिल्कुल ही, हाँ, उसमें जो बड़ी खूबसूरती के साथ हमारे ऑक्सफोर्ड ग्रेजुएट साहब हैं, उन्होंने 55 जलसे किए और उस साइफर के ऊपर बड़ी खूबसूरती के साथ। और उसके बाद उन्होंने कह दिया नहीं तो ये तो जी बाजवा साहब, और ये उसके बाद उन्होंने स्टेटमेंट चेंज कर ली। लेकिन इस वक्त मेरा इशू ये नहीं है आरफा, मेरा इशू ये है कि ये कौम, इसको क्यों ये बताया जा रहा है कि ये जिहाद है। ये सियासत नहीं, ये जिहाद है। आपको जिहाद की जरूरत है? आपको जिहाद की डेफिनेशन का पता है कि जिहाद क्या चीज होती है? आप अपने बच्चों को इंग्लैंड में पढ़ा के इस कौम को कह रहे हैं कि आपने इंग्लिश और मैथ नहीं पढ़ना।
آج میرے بچے جو پاکستان میں ہیں انگلش میں ٹویٹ کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے, اردو میں ٹویٹ کرتے ہیں. آپ کے سیاستدان اس نئی جنریشن سے جب کمیونیکیٹ کرتے ہیں, دے ہیو ٹو یوز ٹویٹر ان اردو. پاکستان کے اندر اس وقت عارفہ ایک بھی چینل نہیں ہے جو انگلش ہو, ایک چینل تو وہ بھی بند ہو چکا ہے. تو کیا وجہ ہے؟ آپ چندریان کا مقابلہ اردو کے ساتھ کریں گے, چاند پہ پہنچیں گے آپ میڈیسن آگے بنائیں گے تو اردو میں بنائیں گے آپ کی سپریم کورٹ کی پروسیڈنگ ساری تو انگلش میں ہوتی ہے, پر اس کا مطلب ہے کہ ساری قوم تو اس کو سمجھ نہیں پا جو ہو رہا ہے. یہ کیوں آپ جہالت کے اندھیروں میں اپنی اگلی جنریشن کو, اب رولنگ ایلیٹ جو ہے اپنے بچے ان کے سب کے لندن پڑھ رہے ہیں, بلکہ آج کل آپ کے کنٹری آپ کے تو ملک کے اندر ٹرینڈ ہے اس وقت ہر کرپٹ جو رولنگ ایلیٹ کی سب سے بڑی جو فیورٹ ڈیسٹینیشن از ٹورانٹو. اپنے بچے ٹورانٹو میں رکھتے ہو, اپنے بچے لندن پڑھاتے ہو, اور قوم کو کہتے ہو کہ تم یہ سیاست نہیں یہ جہاد ہے. یہ کیا چیزیں ہیں؟ میری تو سمجھ سے باہر ہے, اور میری مادر ملت ہے, دکھ ہے مجھے جو کچھ بھی ہو رہا ہے. سر بٹر ٹروتھ, بڑا مزہ آیا آج آپ سے بات کرنا, باتیں بے شمار ہیں. میں نے پروگرام کے شروع میں بات کی تھی کہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد وہ قومیں, حالانکہ چائنا کا جب ذکر کیا کہ انتہائی نشئی قوم تھی, مگر تعلیم کے بعد آج انہوں نے یہ, میں آج بلکہ شیئر بھی کرنا چاہ رہی تھی کہ جو پریزیڈنٹ شی ہیں انہوں نے جو ایک بیان دیا ہے, انہوں نے یہی کہا ہے کہ میں بالکل اس کو دیکھ رہی تھی, آپ کے ساتھ شیئر کرتی جاتی ہوں, صرف ہیڈنگ کہ شیپنگ وانٹس اے ملٹی پولر ورلڈ, آگے یونی پولر ہے, امریکہ لیڈ کر رہا ہے, تو انہوں نے کہا ملٹی پولر وچ از اے تھریٹ. مگر چائنا کو ایک زمانے میں برٹشرز نے ڈرگز کے اوپر لگایا تھا. کیا بات ہوئی کہ امریکنز کینیڈینز اپنوں کو اپنی ویڈ کے اوپر لگا دی, اور ویڈ سے یہ کوکین کی طرف چلنا شروع ہو جائیں گے. ایک بات یہ, اور ایک میں نے پروگرام کے شروع میں یہ کہا تھا کہ مالک نے اپنی قسمت کو بدلا تعلیم سے. ہمارے ہاں وڈیرا پولیٹیشین وہ شعور ہی نہیں آنے دے رہا. ہماری ماؤں کو فیشن انڈسٹری میں اتنا انوالو کر لیا, برانڈز میں, کہ وہ اپنے پہ پیسہ خرچ کرتی ہیں, اپنے بچے کی تعلیم پہ پیسہ خرچ نہیں کر رہی. مدرز پلیز ویک اپ. آپ نے ذکر کیا, اور اٹ از اس وقت کھلا فیکٹ بھی ہے کہ دنیا کی ہر بڑی کمپنی کا سی او از فرام امریکہ. واٹ میڈ دا ڈفرنس از ایجوکیشن. آپ نے کہا کہ امریکہ کے بیچ میں 300 پالیسی میکرز ان دی پوزیشن اینڈ دے آر آل امریکن نژاد ہے. پریزیڈنٹ بائیڈن کے اسپیچ رائٹر جو ہیں ہی از بھارتی نژاد. تو صاحب یہ تو پھر لابنگ ہوگی. ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہمارے لوگ, میں جو کینیڈا میں دیکھتی ہوں, وہ میئر ہو یا پرائم منسٹر ہو, اس کا فوٹوگرافر بننا بڑا فخر سمجھتے ہیں, ان کے ساتھ تصویر اتارنا بڑا فخر سمجھتے ہیں. اور میں آپ تمام کو یہ کہتی ہوں کہ ایک آدمی آپ کو جانتا ہی نہیں, آپ کی تصویر کیا معنی رکھتی ہے؟ کوئی معنی نہیں رکھتی. لسن واٹ انڈیا از ڈوئنگ. یعنی آپ کی اسی بات کے اوپر پاکستان کے اگر پڑھے لکھے لوگ, آپ نے نیو یارک کا ذکر کیا کہ نیو یارک میں 5 بھارتی کانگریس مین ہیں. ابھی ہمارے پرائم منسٹر کاکڑ صاحب جب آئے ہوئے تھے تو پرائم منسٹر کاکڑ کے آنے کے اوپر نیو یارک کی ایلیٹ پڑھے لکھے لوگوں نے فوٹویں ان کے ساتھ ضرور کھنچوا لیں. none of them asked him the question کہ مسٹر کاکڑ, پاکستان is in such a bad situation, فائنینشلی ان ٹربل ہے, ہاؤ کین یو افورڈ ٹو وزٹ 3 دن کے دورے کو 11 دن میں آپ کیسے چینج کر سکتے ہیں؟ Nobody had the courage to ask because they wanted as an individual player their personal gains, personal benefits. Nobody work as a team. سر جب آپ نے یہ انڈیا کے بارے میں ذکر کیا, انڈیا از اے گریٹ کنٹری جو اپنے لوگوں کی تعلیم کے اوپر, اپنی یونیورسٹیز کے اوپر فوکس کر رہا ہے. ظاہر ہے ان کا ملک ہے, they are it's their country, they are not he's not prime minister of Pakistan, he's prime minister of India, and the prime minister does any action for the betterment of his country. مگر کیا وجہ ہے کہ اس وقت لابنگ, شدید لابنگ کر رہا ہے انڈیا؟ امریکہ کی تو آپ نے صورتحال کو ڈسکس کر دیا, ایون کینیڈا میں بھی they are holding very high positions. مگر کینیڈا کے تعلقات انڈیا کے ساتھ بہت خراب ہوئے, کیونکہ ایک تو انہوں نے یہ اس چیز پہ پروب ہو رہی ہے یا انویسٹیگیشن چل رہی ہے کہ الیکشنز میں انٹروین کیا انڈیا نے, پھر انڈیا
کی جو را ہے انہوں نے یہاں پہ آ کے اس زمین کو استعمال کرتے ہوئے مرڈر بھی کیا جناب نجر صاحب کا. تو اگر کینیڈا آج یہ پوزیشن لے کے پھڈا کر بیٹھا تو امریکہ کیوں نہیں پھڈا کرتا؟ اس میں دیکھیں ایک تو میرے خیال میں پھڈا کرنے کی ضرورت ہی کیوں نہیں ہے امریکہ کو، کیونکہ کینیڈا جو کر لیا ہے. ایک تو یہ بات. دوسرا یہ کہ کینیڈا کے اگر دیکھا جائے تو آپ پھڈا کر کے تو اب آپ بیک فٹ پر ہیں. آپ کی اس پھڈے کے بعد کیا ہوا ہے، آپ نے وہ 82 سالہ جو یوگوسلاویا بلا کے یوگوسلاوین، اور جس طریقے سے آپ نے اس کو پریز کیا، آپ کا اسپیکرشپ اس کے بعد ریزائن کرنا پڑا، بلکہ آپ کو امبیرسمنٹ ہوئی انٹرنیشنل لیول پر کہ یو ڈونٹ ڈو اینی ہوم ورک بیفور یو کال پیپل اور کم اپ ان یور لیجسلیشن ود ایلیگیشن. میرے خیال میں اگر دیکھا جائے اس وقت تو کینیڈا از آن اے بیک فٹ. اگر دیکھا جسٹن ٹروڈو صاحب از آن اے بیک فٹ، ہی از ان ڈیمیج کنٹرول موڈ ایٹ دا مومنٹ اگر دیکھا جائے تو. اور خود کہہ چکے ہیں کہ ان کی اپنی اسٹیٹمنٹ تھی کہ انڈیا از اے ویری امپورٹنٹ اسپیشلی اس وقت دیکھا جائے تو انڈو پیسفک اور گلوبل ساؤتھ کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو انہوں نے خود اس چیز کو ایڈمٹ کیا کہ دے آر نو میچ ٹو انڈیا. اگر he has admitted himself. I'm not just saying, he has already said in his speech. اور دوسرا انہوں نے وہاں پہ نیا اسپیکر لا کر اپنی پولیٹیکل آکسیجن حاصل کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن میرے خیال میں اگر دیکھا جائے ان کی پولیٹیکل اکویٹی از ان بیڈ شیپ. جو میں یہاں پہ دیکھ رہا ہوں کہ آپ کے پولز کے حساب سے he is not the popular prime minister anymore. سر بہت شکریہ. بے شمار باتیں آپ سے میں، کیونکہ وی لیو ان کینیڈا، دس از آور اڈاپٹیڈ کنٹری اینڈ اٹس اے لینڈ آف اپرچونٹی. مگر ہمیں خود جاگنے کی، بحیثیت قوم ہمیں خود جاگنے کی ضرورت ہے کہ واٹ از ان اٹ فار اس ایز اے کمیونٹی رادر دین مائی پرسنل گینز اینڈ مائی پرسنل بینیفٹس. کہ پلیز اس پرانی چیز میں سے نکلنے کی ضرورت ہے مجھے، آپ کو اور ہم تمام کو. باتیں بے شمار ہیں، آپ کے پاس بھی پتہ نہیں کتنا ٹائم ہے کتنا نہیں ہے. میرا دل چاہتا ہے میں ہر ایک سے، جو مجھے بہت اچھا لگتا ہے یعنی اس کی انفارمیشن بڑی ایکوریٹ ہوتی ہے، اس کی انفارمیشن بڑی یوزفل ہوتی ہے. آئی آلویز ریکویسٹ دیم پلیز گیو اس اے چانس اگین ٹو جوائن اس اینڈ کنوے یور میسج ٹو دا پیپل. میں خاص کر ایک چیز آپ کے پروگرام کے حوالے سے لازمی کہوں گا اپنے پاکستانی بھائیوں کو، خاص کر کینیڈا میں رہتے ہوئے، میک شیور یو بیکم دا پارٹ آف پولیٹیکل سسٹم ریگارڈلیس وچ پارٹی از اٹ. میک شیور یور پریزنس از فیلٹ. میک شیور that you are spending some time with your kids. Education is more important than your food and clothing. Education is the only way which will take us to the next level. اور دوسرا میں بالخصوص یہ کہوں گا، آج کل یہ بڑے عرصے سے میں امریکہ میں بھی دیکھتا ہوں، کینیڈا میں بھی دیکھتا ہوں، آپ یہاں سیاسی پارٹیوں کے 3 گروپ بنا کے شہروں میں ایک دوسرے کے ساتھ سارا دن وہ لڑائیاں جھگڑے کوشش لڑتے جا رہے ہیں سر. ایک پارٹی کے 3 ایک آدمی ہے جو لائف ٹائم پریزیڈنٹ بھی بن گیا ہے. یعنی ایک پارٹی کے 4 ہیں اور آپ یقین کریں جوت پٹانگ کرتے ہیں، اور اگر سچ بولا جائے یا ان سے کوسچن کیا جائے تو وہ ہمیں بلاک کر دیتے ہیں. کیا کریں؟ میں یہی اسی کو کہوں گا کہ پلیز لوکل پالیٹکس میں، لوکل پارٹیز کو، کیونکہ ہم نے یہاں سے نہیں جانا. اور جس طریقے سے آپ نے اگلے دن کہا ہے، یہاں پہ جو لوکل جرنلسٹ آئے تھے پاکستان کے، انہوں نے بھی کہہ دیا کہ ہم تو مزدور ہیں، آپ نے تو صرف ڈالر کمانے ہیں. یقین کریں all of us we are better off here and we are not living. So make sure you serve your country where you're living at it. ہمارا مذہب بھی یہی کہتا ہے you have to be very loyal to the country you are living in. اور make sure کریں کہ you contribute, participate and become a healthy part of Canadian environment. ویری نائس ٹاکنگ ٹو یو سر. اینڈ پاکستان کی پالیٹکس کی بات ہوتی ہے، کینیڈا میں رہتے ہوئے بہت سے پالیٹیشینس کا بھی انٹرویو ہوا. ہم کینیڈین پالیٹکس کی بات کرتے ہیں. آئی ایم ویری پراؤڈ ٹو ٹاک ٹو somebody who is of Pakistani origin and living in America, very established, sound, known and representing my community at the upper level in United States. I wish you all the best. Thank you. Pakistan Zindabad and Canada Pindabad. I love you all and inshallah ان سے آپ کی میں دوبارہ ملاقات ضرور کراؤں گی. نیکسٹ پروگرام تک اجازت دیجیے گا. خدا حافظ. خوش رہو تو بس دے رہو. جزاک اللہ خیر. You are watching E-Awaaz TV, Voice of Community.